27 सफ़र 1490 बमुताबिक 12 और 13 सितंबर 622 ईस्वी की दरमियानी रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मकान से निकलकर जानो माल के सिलसिले में अपने सबसे काबिल एतमाद साथी अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के घर तशरीफ लाए थे और वहां से पीछे की एक खिड़की से निकलकर दोनों हजरात ने बाहर की राह ली थी ताकि मक्का से जल्द अज जल्द यानी तुलुए फजर से पहले पहले बाहर निकल जाएं। चूंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था कि कुरैश पूरी जांफिशानी से आप अलैहिस्सलाम की तलाश में लग जाएंगे और जिस रास्ते पर पहले उनकी नजर उठेगी वो मदीना का कारवानी रास्ता होगा जो शुमाल के रुख पर जाता है। इसलिए आप अलैहिस्सलाम ने वो रास्ता इख्तियार किया जो उसके बिल्कुल उलट था, यानी यमन जाने वाला रास्ता जो मक्का के जुनूब में वाक़ है। आप अलैहिस्सलाम ने उस रास्ते पर कोई 5 मील का फासला तय किया और उस पहाड़ के दामन में पहुंचे जो सौर के नाम से मारूफ है। ये निहायत बुलंद, पुरहेज और मुश्किल चढ़ाई वाला पहाड़ है। यहाँ पत्थर भी बकसरत हैं जिनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों पांव जख्मी हो गए और कहा जाता है कि आप अलैहिस्सलाम निशाने कदम छुपाने के लिए पंजों के बल चल रहे थे, इसलिए आप अलैहिस्सलाम के पांव जख्मी हो गए। बहरहाल वजह जो भी रही हो, हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने पहाड़ के दामन में पहुंचकर आप अलैहिस्सलाम को उठा लिया और दौड़ते हुए पहाड़ की चोटी पर एक गार के पास पहुंचे जो तारीख में गार सौर के नाम से मारूफ है। गार के पास पहुंचकर अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, खुदा के लिए अभी आप अलैहिस्सलाम इसमें दाखिल ना हो, पहले मैं जाकर देख लेता हूँ। अगर उसमें कोई चीज़ हुई तो आप अलैहिस्सलाम की बजाय मुझे उससे साबिका पेश आए। चुनाचे हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु अंदर गए और गार को साफ किया। एक जानिब चंद सुराख थे जिन्हें अपना तहबंद फाड़ कर बंद किया, लेकिन 2 सुराख बाकी बचे रहे। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन दोनों पर अपने पांव रख दिए। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की कि अंदर तशरीफ लाएं। आप अलैहिस्सलाम अंदर तशरीफ ले गए और हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु की आगोश में सर रख कर सो गए। उधर अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के पांव में किसी चीज ने डस लिया, मगर इस डर से हिले भी नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाग न जाएं। लेकिन उनके आंसू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर टपक गए और आप अलैहिस्सलाम की आंख खुल गई। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अबू बकर तुम्हें क्या हुआ? अर्ज की, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मुझे किसी चीज ने डस लिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर लुआबे दहन लगाया और तकलीफ जाती रही। यहाँ दोनों हजरात ने 3 रातें यानी जुम्मा, हफ्ता और इतवार की रातें छुपकर गुजारी। इस दौरान अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के साहबजादे अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु भी यहीं रात गुजारते थे। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का बयान है कि वो गहरी सूझबूझ के मालिक सुखन फहम नौजवान थे। सहर की तारीकी में उन दोनों हजरात के पास से चले जाते और मक्का में कुरैश के साथ यूं सुबह करते गोया उन्होंने यहीं रात गुजारी हो। फिर आप दोनों के खिलाफ साजिश की, जो कोई बात सुनते उसे अच्छी तरह याद कर लेते और जब तारीकी गहरी हो जाती तो उसकी खबर लेकर गार में पहुंच जाते। उधर हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के गुलाम आमिर बिन फुहैरा बकरियां चराते रहते और जब रात का एक हिस्सा गुजर जाता तो बकरियां लेकर उनके पास पहुंच जाते। इस तरह दोनों हजरात रात को आसूदा होकर दूध पीते, फिर सुबह तड़के ही आमिर बिन फुहैरा बकरियां हाँक कर चल देते। तीनों रात उन्होंने यही किया। मजीद ये कि आमिर बिन फुहैरा हजरत अब्दुल्लाह बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के मक्का जाने के बाद उन्हीं के निशाने कदम पर बकरियां हाँकते ताकि निशानात मिट जाएं। उधर कुरैश का ये हाल था कि जब मंसूबा कत्ल की रात गुजर गई और सुबह को यकीनी तौर पर मालूम हो गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके हाथ से निकल चुके, तो उन पर गोया जुनून तारी हो गया। उन्होंने सबसे पहले अपना गुस्सा अली रज़ियल्लाहु अन्हु पर उतारा, आपको घसीट कर खाना काबा तक ले गए और एक घड़ी ज़ेरे हिरासत रखा कि मुमकिन है उन दोनों की खबर लग जाए। लेकिन जब हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से कुछ हासिल न हुआ तो अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के घर आए और दरवाज़ा खटखटाया। हजरत अस्मा बिनते अबी बकर रज़ियल्लाहु अन्हा बरामद हुई। उनसे पूछा, तुम्हारे अब्बा कहाँ हैं? उन्होंने कहा, बाखुदा मुझे नहीं मालूम कि मेरे अब्बा कहाँ हैं। इस पर कमबख्त खबीस अबू जहल ने हाथ उठाकर उनके रुखसार पर इस जोर का थप्पड़ मारा कि उनके कान की बाली गिर गई। इसके बाद कुरैश ने एक हंगामी इजलास करके ये तय किया कि उन दोनों को गिरफ्तार करने के लिए तमाम मुमकिन वसाइल काम में लाए जाएं। चुनाचे मक्के से निकलने वाले तमाम रास्तों पर खा वो किसी भी समत जा रहा हो, निहायत कड़ा मुसल्लह पहरा बिठा दिया गया। इसी तरह ये ऐलान आम भी किया गया कि जो कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को या उनमें से किसी एक को जिंदा या मुर्दा हाजिर करेगा, उसे एक के बदले 100 ऊंटों का गिरां कदर इनाम दिया जाएगा।
اس اعلان کے نتیجے میں سوار اور پیادے اور نشانات قدم کے ماہر کھوجی نہایت سرگرمی سے تلاش میں لگ گئے اور پہاڑوں، وادیوں اور نشیب و فراز میں ہر طرف بکھر گئے، لیکن نتیجہ اور حاصل کچھ نہ رہا۔ تلاش کرنے والے غار کے دہانے تک بھی پہنچے، لیکن اللہ اپنے کام پر غالب ہے۔ صحیح بخاری میں حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں نبی علیہ السلام کے ساتھ غار میں تھا، سر اٹھایا تو کیا دیکھتا ہوں کہ لوگوں کے پاؤں نظر آ رہے ہیں۔ میں نے کہا، اے اللہ کے نبی، اگر ان میں سے کوئی شخص محض اپنی نگاہ نیچی کر دے تو ہمیں دیکھ لے گا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، ابو بکر خاموش رہو، ہم دو ہیں جس کا تیسرا اللہ ہے۔ ایک روایت کے الفاظ یہ ہیں، ابو بکر، ایسے دو آدمیوں کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کا تیسرا اللہ ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک معجزہ تھا جس سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی علیہ السلام کو مشرف فرمایا۔ چنانچہ تلاش کرنے والے اس وقت واپس چلے گئے جب آپ علیہ السلام کے درمیان اور ان کے درمیان چند قدم سے زیادہ فاصلہ باقی نہ رہ گیا تھا۔ جب جستجو کی آگ بجھ گئی، تلاش کی تگ و دو رک گئی اور 3 روز کی مسلسل اور بے نتیجہ دوڑ دھوپ کے بعد قریش کے جوش و جذبات سرد پڑنے لگے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ نے مدینے کے لیے نکلنے کا عزم فرمایا۔ عبداللہ بن اریقط سے، جو صحرائی اور بیابانی راستوں کا ماہر تھا، پہلے ہی اجرت پر مدینہ پہنچانے کا معاملہ طے ہو چکا تھا۔ یہ شخص ابھی قریش ہی کے دین پر تھا لیکن قابل اطمینان تھا، اس لیے سواریاں اس کے حوالے کر دی گئی تھیں اور طے ہوا تھا کہ 3 راتیں گزر جانے کے بعد وہ دونوں سواریاں لے کر غار ثور پہنچ جائے گا۔ چنانچہ جب دوشنبے کی رات آئی جو ربیع الاول کی چاند رات تھی، بمطابق 16 ستمبر 622 عیسوی، تو عبداللہ بن اریقط سواریاں لے کر آ گیا اور اسی موقع پر ابو بکر رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں افضل ترین اونٹنی پیش کرتے ہوئے گزارش کی کہ آپ میری ان 2 سواریوں میں سے ایک قبول فرمائیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، قیمتاً لوں گا۔ ادھر اسما بنت ابی بکر رضی اللہ عنہا بھی ذات سفر لے کر آئیں، مگر اس میں لٹکانے والا بندھن لگانا بھول گئیں۔ جب روانگی کا وقت آیا تو اسما رضی اللہ عنہا نے توشہ لٹکانا چاہا تو دیکھا کہ اس میں بندھن ہی نہیں ہے۔ انہوں نے اپنا کمربند کھولا اور 2 حصوں میں چاک کر کے ایک میں توشہ لٹکا دیا اور دوسرا کمر میں باندھ لیا۔ اسی وجہ سے ان کا لقب ذات النطاقین پڑ گیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کوچ فرمایا۔ عامر بن فہیرہ رضی اللہ عنہ بھی ساتھ تھے۔ رہنما عبداللہ بن اریقط نے ساحل کا راستہ اختیار کیا۔ غار سے روانہ ہو کر اس نے سب سے پہلے یمن کے رخ پر چلایا اور جنوب کی سمت خوب دور تک لے گیا، پھر پچھم کی طرف مڑا اور ساحل سمندر کا رخ کیا، پھر ایک ایسے راستے پر پہنچ کر جس سے عام لوگ واقف نہ تھے شمال کی طرف مڑ گیا۔ یہ راستہ ساحل بحر احمر کے قریب ہی تھا اور اس پر شاذ و نادر ہی کوئی چلتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس راستے میں جن مقامات سے گزرے ابن اسحاق نے ان کا تذکرہ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب رہنما آپ دونوں کو ساتھ لے کر نکلا تو زیری مکہ سے لے کر چلا، پھر ساحل کے ساتھ ساتھ چلتا ہوا زیری نے اسفان سے راستہ کاٹا، پھر زیری نے امت سے گزرتا ہوا آگے بڑھا اور قدید پار کرنے کے بعد پھر راستہ کاٹا اور وہیں سے آگے بڑھتا ہوا خرار سے گزرا، پھر سنیت المرہ سے، پھر بیابان لقف سے گزرا، پھر مجاہ کے بیابان میں پہنچا اور وہاں سے ہو کر پھر مجاہ کے موڑ سے گزرا، پھر ذوالعزوین کے موڑ کے نشیب میں چلا، پھر ذیقشر کی وادی میں داخل ہوا، پھر جداجد کا رخ کیا، پھر اجرد پہنچا اور اس کے بعد بیابان تاہن کے اطراف کی وادی ذو سلم سے گزرا، وہاں سے ابابید اور اس کے بعد فاجہ کا رخ کیا اور پھر ارج میں اترا، پھر رقوبہ کے داہنے ہاتھ سنیت العائر میں چلا، یہاں تک کہ وادی ریم میں اترا اور اس کے بعد قبا پہنچ گیا۔ اب راستے کے چند واقعات بھی سنتے چلیے۔ صحیح بخاری میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے فرمایا، ہم لوگ غار سے نکل کر رات بھر اور دن میں دوپہر تک چلتے رہے۔ جب ٹھیک دوپہر کا وقت ہو گیا، راستہ خالی ہو گیا اور کوئی گزرنے والا نہ رہا تو ہمیں ایک لمبی چٹان دکھائی دی جس کے سائے پر دھوپ نہیں آئی تھی۔ ہم وہیں اتر پڑے۔ میں نے اپنے ہاتھ سے نبی علیہ السلام کے سونے کے لیے ایک جگہ برابر کی اور اس پر ایک پوستین بچھا کر گزارش کی کہ اے اللہ کے رسول، آپ سو جائیں اور میں آپ کے گرد و پیش کی دیکھ بھال کیے لیتا ہوں۔ آپ علیہ السلام سو گئے اور میں آپ علیہ السلام کے گرد و پیش کی دیکھ بھال کے لیے نکلا۔ اچانک کیا دیکھتا ہوں کہ ایک چرواہا اپنی بکریاں لیے چٹان کی طرف چلا رہا ہے۔ وہ بھی اس چٹان سے وہی چاہتا تھا جو ہم نے چاہا تھا۔ میں نے اسے کہا، اے جوان، تم کس کے آدمی ہو؟ اس نے مکہ یا مدینہ کے کسی آدمی کا ذکر کیا۔ میں نے کہا، تمہاری بکریوں میں کچھ دودھ ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ میں نے کہا، دوہ سکتا ہوں؟ اس نے کہا ہاں۔
और एक बकरी पकड़ी। मैंने कहा जरा थन को मिट्टी, बाल और तिनके वगैरह से साफ कर लो। फिर उसने एक काब में थोड़ा सा दूध दोहा और मेरे पास एक चर्मी लोटा था जो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीने और वुजू करने के लिए रख लिया था। मैं नबी अलैहिस्सलाम के पास आया, लेकिन गवारा न हुआ कि आपको बेदार करूं। चुनाचे जब आप बेदार हुए तो मैं आप अलैहिस्सलाम के पास आया और दूध पर पानी उंडेला यहाँ तक कि उसका निचला हिस्सा ठंडा हो गया। उसके बाद मैंने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, पी लीजिए। आपने पिया यहाँ तक कि मैं खुश हो गया। फिर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या अभी कूच का वक्त नहीं हुआ? मैंने कहा, क्यों नहीं। उसके बाद हम लोग चल पड़े। इस सफर में अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का तरीका ये था कि वो नबी अलैहिस्सलाम के रदीफ रहा करते थे, यानी सवारी पर आप अलैहिस्सलाम के पीछे बैठा करते थे। चूंकि उन पर बुढ़ापे के आसार नुमायां थे, इसलिए लोगों की तवज्जो उनकी तरफ जाती थी। नबी अलैहिस्सलाम पर अभी जवानी के आसार गालिब थे, इसलिए आप अलैहिस्सलाम की तरफ तवज्जो कम जाती। इसका नतीजा ये था कि किसी आदमी से साबिका पड़ता तो वो अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछता कि ये आपके आगे कौन सा आदमी है। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु इसका बड़ा लतीफ जवाब देते, फरमाते, ये आदमी मुझे रास्ता बताता है। इससे समझने वाला समझता कि वो यही रास्ता मुराद ले रहे हैं, हालांकि वो खैर का रास्ता मुराद लेते थे। इसी सफर में आप अलैहिस्सलाम का गुजर उम्मे माबद खुजाइया के खेमे से हुआ। ये एक नुमाया और तवाना खातून थी। हाथों में घुटने डाले खेमे के सहन में बैठी रहती और आने जाने वालों को खिलाती पिलाती। आप अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि पास में कुछ है? बोली, बाखुदा हमारे पास कुछ होता तो आप लोगों की मेजबानी में तंगी न होती। बकरियां भी दूर दराज हैं। ये कहत का जमाना था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि खेमे के एक गोशे में एक बकरी है। फरमाया, उम्मे माबद, ये कैसी बकरी है? बोली, इसे कमजोरी ने रेवड़ से पीछे छोड़ रखा है। आप अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त किया, इसमें कुछ दूध है? बोली, वो इससे कहीं ज्यादा कमजोर है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इजाजत है कि इसे दोह लूं? बोली, हाँ, मेरे माँ बाप तुम पर कुर्बान। अगर तुम्हें इसमें दूध दिखाई दे रहा है तो जरूर दोह लो। इस गुफ्तगू के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बकरी के थन पर हाथ फेरा, अल्लाह का नाम लिया और दुआ की। बकरी ने दोनों पांव फैला दिए, थन में भरपूर दूध उतरा। आप अलैहिस्सलाम ने उम्मे माबद का एक बड़ा सा बर्तन लिया जो एक जमात को आसूदा कर सकता था, और उसमें इतना दोहा के झाग ऊपर आ गया। फिर उम्मे माबद को पिलाया। वो पीकर शिकमसेर हो गई तो अपने साथियों को पिलाया। वो भी शिकमसेर हो गए तो खुद पिया। फिर उसी बर्तन में दोबारा उतना दूध दोहा कि बर्तन भर गया और उसे उम्मे माबद के पास छोड़कर आगे चल पड़े। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि उनके शौहर अबू माबद अपनी कमजोर बकरियों को, जो दुबलेपन की वजह से मरियल चाल चल रही थी, हाँकते हुए आ पहुंचे। दूध देखा तो वो हैरत में पड़ गए। पूछा, ये तुम्हारे पास कहां से आया? जबकि बकरियां दूर दराज थीं और घर में दूध देने वाली बकरी न थी। बोली, बाखुदा कोई बात नहीं, सिवाय इसके कि हमारे पास से एक बाबरकत आदमी गुजरा जिसकी ऐसी और ऐसी बात थी और ये हाल था। अबू माबद ने कहा, ये तो वही साहिब कुरैश मालूम होता है जिसे कुरैश तलाश कर रहे हैं। अच्छा, जरा उसकी कैफियत तो बयान करो। इस पर उम्मे माबद ने निहायत दिलकश अंदाज में आप अलैहिस्सलाम के औसाफ और कमालात का ऐसा नक्शा खींचा कि गोया सुनने वाला आप अलैहिस्सलाम को अपने सामने देख रहा है। ये औसाफ सुनकर अबू माबद ने कहा, वल्लाह, ये तो वही साहिब कुरैश हैं जिसके बारे में लोगों ने किस्म किस्म की बातें बयान की हैं। मेरा इरादा है कि आप अलैहिस्सलाम की रफाकत इख्तियार करूं और कोई रास्ता मिला तो ऐसा जरूर करूंगा। उधर मक्के में एक आवाज उभरी जिसे लोग सुन रहे थे, मगर उसका बोलने वाला दिखाई नहीं पड़ रहा था। आवाज ये थी, अल्लाह रब्बुल अर्श उन दो रफीकों को बेहतरीन जजा दे जो उम्मे माबद के खैमे में नाजिल हुए। वो दोनों खैर के साथ उतरे और खैर के साथ रवाना हुए, और जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रफीक हुआ वो कामयाब हुआ। आए कुसई, अल्लाह ने उसके साथ कितने बेनजीर कारनामे और सरदारियां तुमसे समेट ली। बनु काब को उनकी खातून की क़यामगाह और मोमिनीन की निगहदाश्त का पड़ाव मुबारक हो। तुम अपनी खातून से उसकी बकरी और बर्तन के मुताल्लिक पूछो। तुम अगर खुद बकरी से पूछोगे तो वो भी शहादत देगी। हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं कि हमें मालूम न था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किधर का रुख फरमाया है कि एक जिन ज़ेरी मक्का से ये अशार पढ़ता हुआ आया। लोग उसके पीछे पीछे चल रहे थे, उसकी आवाज़ सुन रहे थे, लेकिन खुद उसे नहीं देख रहे थे, यहाँ तक कि वो बालाई मक्का से निकल गया। वो कहती हैं कि जब हमने उसकी बात सुनी तो हमें मालूम हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किधर का रुख फरमाया है, यानी आप अलैहिस्सलाम का रुख मदीना की जानिब है। रास्ते में सुराका बिन मालिक ने ताक़ुब किया और इस वाक़े को खुद सुराका ने बयान किया है। वो कहते हैं, मैं अपनी कौम बनी मुदलिज की एक मजलिस में बैठा था। इतने में एक आदमी आकर हमारे पास खड़ा हुआ और हम बैठे थे।
اس نے کہا، اے سراقہ، میں نے ابھی ساحل کے پاس چند افراد دیکھے ہیں، میرا خیال ہے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی ہیں۔ سراقہ کہتے ہیں کہ میں سمجھ گیا کہ یہ وہی لوگ ہیں، لیکن میں نے اس آدمی سے کہا کہ یہ وہ لوگ نہیں ہیں، بلکہ تم نے فلاں اور فلاں کو دیکھا ہے جو ہماری آنکھوں کے سامنے سے گزر کر گئے ہیں۔ پھر میں مجلس میں کچھ دیر تک ٹھہرا رہا، اس کے بعد اٹھ کر اندر گیا اور اپنی لونڈی کو حکم دیا کہ وہ میرا گھوڑا نکالے اور ٹیلے کے پیچھے رک کر میرا انتظار کرے۔ ادھر میں نے اپنا نیزہ لیا اور گھر کے پچھواڑے سے باہر نکلا۔ لاٹھی کا ایک سرا زمین پر گھسیٹ رہا تھا اور دوسرا اوپری سرا نیچے رکھا تھا۔ اس طرح میں اپنے گھوڑے کے پاس پہنچا اور اس پر سوار ہو گیا۔ میں نے دیکھا کہ وہ حسب معمول مجھے لے کر دوڑ رہا ہے، یہاں تک کہ میں ان کے قریب آ گیا۔ اس کے بعد گھوڑا مجھ سمیت پھسلا اور میں اس سے گر گیا۔ میں نے اٹھ کر ترکش کی طرف ہاتھ بڑھایا اور پانسے کے تیر نکال کر یہ جاننا چاہا کہ میں انہیں ضرر پہنچا سکوں گا یا نہیں، تو وہ تیر نکلا جو مجھے ناپسند تھا، لیکن میں نے تیر کی نافرمانی کی اور گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ وہ مجھے لے کر دوڑنے لگا، یہاں تک کہ جب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرات سن رہا تھا اور آپ التفات نہیں فرماتے تھے، جبکہ ابو بکر رضی اللہ عنہ بار بار مڑ کر دیکھ رہے تھے، تو میرے گھوڑے کے اگلے پاؤں زمین میں دھس گئے، یہاں تک کہ گھٹنوں تک جا پہنچے اور میں اس سے گر گیا۔ پھر میں نے اسے ڈانٹا تو اس نے اٹھنا چاہا، لیکن وہ اپنے پاؤں بمشکل نکال سکا۔ بہرحال جب وہ سیدھا کھڑا ہوا تو اس کے پاؤں کے نشان سے آسمان کی طرف دھوئیں جیسا غبار اڑ رہا تھا۔ میں نے پھر پانسے کے تیر سے قسمت معلوم کی اور پھر وہی تیر نکلا جو مجھے ناپسند تھا۔ اس کے بعد میں نے امان کے ساتھ انہیں پکارا تو وہ لوگ ٹھہر گئے اور میں اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر ان کے پاس پہنچا۔ جس وقت میں ان سے روک دیا گیا تھا، اسی وقت میرے دل میں یہ بات بیٹھ گئی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ غالب آ کر رہے گا۔ چنانچہ میں نے آپ علیہ السلام سے کہا کہ آپ کی قوم نے آپ کے بدلے دیت رکھی ہے، اور ساتھ ہی میں نے لوگوں کے عزائم سے آپ علیہ السلام کو آگاہ کیا اور توشہ و ساز و سامان کی بھی پیشکش کی، مگر انہوں نے میرا کوئی سامان نہ لیا اور نہ مجھ سے کوئی سوال کیا، صرف اتنا کہا کہ ہمارے متعلق رازداری برتنا۔ میں نے آپ علیہ السلام سے گزارش کی کہ آپ علیہ السلام مجھے پروانہ امن لکھ دیں۔ آپ علیہ السلام نے عامر بن فہیرہ کو حکم دیا اور انہوں نے چمڑے کے ایک ٹکڑے پر لکھ کر میرے حوالے کر دیا۔ پھر رسول اللہ آگے بڑھ گئے۔ اس واقعے سے متعلق خود ابو بکر رضی اللہ عنہ کی بھی ایک روایت ہے۔ ان کا بیان ہے کہ ہم لوگ روانہ ہوئے تو قوم ہماری تلاش میں تھی، مگر سراقہ بن مالک کے سوا جو اپنے گھوڑے پر آیا تھا اور کوئی ہمیں نہ پا سکا۔ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، یہ پیچھے کرنے والا ہمیں آ لینا چاہتا ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ بہرحال سراقہ واپس ہوا تو دیکھا کہ لوگ تلاش میں سرگرداں ہیں۔ کہنے لگا، ادھر کی کھوج خبر لے چکا ہوں، یہاں تمہارا جو کام تھا وہ کیا جا چکا ہے۔ اس طرح لوگوں کو واپس لے گیا، یعنی دن کے شروع میں تو چڑھا آ رہا تھا اور آخر میں پاسبان بن گیا۔ راستے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بریدہ اسلمی ملے۔ یہ اپنی قوم کے سردار تھے اور قریش نے جس زبردست انعام کا اعلان کر رکھا تھا، اسی کے لالچ میں نبی علیہ السلام اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کی تلاش میں نکلے تھے۔ لیکن جب آپ علیہ السلام سے سامنا ہوا اور بات چیت ہوئی تو نقد دل دے بیٹھے اور اپنی قوم کے 70 آدمیوں سمیت وہیں مسلمان ہو گئے۔ پھر اپنی پگڑی اتار کر نیزے سے باندھ لی، جس کا سفید پھریرا ہوا میں لہراتا اور بشارت سناتا تھا کہ امن کا بادشاہ، صلح کا حامی، دنیا کو عدالت اور انصاف سے بھرپور کرنے والا تشریف لا رہا ہے۔ راستے میں نبی علیہ السلام کو حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ ملے۔ یہ مسلمانوں کے ایک تجارت پیشہ گروہ کے ساتھ ملک شام سے واپس آ رہے تھے۔ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کو سفید پارچہ جات پیش کیے۔